बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले हमने इस्तिलाहात को पढ़ा था और आज हम पढ़ेंगे अरबी का मल्लम होगा, या अरबी ज़बान व अदब होगी इल्मी वालों की किताब, इसकी जिल्द नंबर 1 और दर्स अव्वल हम पढ़ने वाले हैं, दर्स नंबर 1। ठीक है। एक होता है लफ्ज़। लफ्ज़ की दो इकसाम है, बामाना और बेमाना। बेमाना मिसाल के तौर पर पानी वानी हम कहते हैं या पानी शानी कहते हैं। ठीक है। बैल वैल, कुत्ता शुत्ता। ठीक है। तो ये बामाना जो होता है लफ्ज़, उसे ये पानी यानी कि जो हमारी समझ में आ जाए उसे बामाना के, जो हमारी समझ में ना आए, जिसका कोई माना ही नहीं होता, उसे बेमाना कहते हैं। इसे मुहमल भी कहते हैं, इसे मुहमल भी कहते हैं। ठीक हो गया। और अब हम पढ़ेंगे कलमा की तारीफ़। कलमा, अभी जो हमने बामाना पढ़ा है ना अल्फाज, हर बामाना लफ्ज़ को कलमा कहते हैं। ठीक हो गया। अब कलमा की भी 3 इकसाम हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ। इसम किसे कहते हैं? इसम ऐसे लफ्ज़ को कहते हैं कि जो अपने माना पर दलालत करे और इसमें कोई ज़माना भी ना पाया जाता हो। मिसाल के तौर पर ज़ैदुन एक नाम है, अलम है। ठीक है। ये अपनी शनाख्त तो रखता है लेकिन इसमें कोई ज़माना नहीं पाया जा रहा, तो इसे हम इस्म कहेंगे। और फ़ेल किसे कहते हैं? फ़ेल उसे कहते हैं कि जो अपने माना पर भी दलालत करे और इसमें ज़माना भी पाया जाता हो। मिसाल के तौर पर दाराबा, मारा उस एक मर्द ने, मारा उस एक मर्द ने। ठीक है। तो इसमें ज़माना भी पाया जाता है माजी का। ठीक है। मारा, मारा उस एक मर्द ने, मार चुका है, तो इसमें माजी का दूसरा ज़माना भी पाया जा रहा है और ये अपने माना पर दलालत भी कर रहा है, इसे हम फ़ेल कहेंगे। हर्फ, हर्फ किसे कहते हैं? हर ऐसा लफ्ज़ है जो अपने माना पर खुद तो दलालत ना करता हो, बल्कि ये दूसरे बामाना कलमा से मिलकर अपने माना पर दलालत करे। ठीक है। इसकी डिटेल भी हम आगे पढ़ेंगे। मिसाल के तौर पर देखा होगा अला, हत्ता, फ़ी, मिन, ये वगैरह ना, ये हम इसकी डिटेल आगे इंशाल्लाह ताला पढ़ेंगे। काफ़ी इसकी अच्छी खासी डिटेल आगे आएगी। अब है इस्म। इस्म की 2 इकसाम हैं, एक होता है इस्म नकरा और एक होता है मारफा। नकरा किसे कहते हैं? ऐसा इस्म है जो आम चीज़ पर बोला जाए। ठीक है। मिसाल के तौर पर राजुलन, इसका क्या मर्द है? इसका मतलब है मर्द, राजुलन। तो कौन सा मर्द, कैसा मर्द, किस तरह का मर्द? तो यानी कि इसमें तमाम पूरा जिन्सी मर्द की पूरी जिन्सी आ गई है इसमें, तो ये आम है। ठीक है। मर्द कोई भी हो सकता है, आप भी हो सकते हैं, मैं भी हूँ अपना। तो ये किसी एक ख़ास चीज़ पर दलालत नहीं कर रहा। जबकि मारफा जो होता है, ये ऐसा इस्म होता है जो किसी ख़ास चीज़ पर दलालत करे, ख़ास चीज़ पर बोला जाए। ठीक है। मिसाल के तौर पर ज़ैदुन बाकायदा किसी का नाम है। ठीक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मुँह बोले बेटे थे, ज़ैद बिन अरकम। ठीक है। उनको दूसरा, उनके मतलब भी आयात आई हैं कुरान पाक में। ठीक है। मा काना मुहम्मद अहदम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन वगैरह, ये भी इन्हीं के मतलब की आयत थी जब इनको दूसरा बोलने लग पड़े थे। बहरहाल ये हमारा भी टॉपिक नहीं है। तो मारफा की कितनी इकसाम है? मारफा की आगे 7 इकसाम है। इसमें मारफा की 7 इकसाम है। मारफा की 7 इकसाम है। पहला है इसमें अलम, अलम, ज़ैदुन, अच्छा ज़ैदुन, ये बाकायदा किसी के नाम को इसमें अलम कहते हैं, ये भी मारफा है। ठीक है। अभी हमने इसका जिक्र किया है। इसमें ज़मीर, इसमें ज़मीर में क्या आता है? ये सुना होगा हुआ, हुमा, हुम, ही, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंति, अंतुमा, अंतुमना, अना, नहनु वगैरह, ये सब ज़मायर, ये भी मारफा होते हैं। ठीक है। मिसाल के तौर पर अंता। ठीक है। इसमें अशारा, इसमें अशारा,
یہ بھی اس میں معرفہ ہے، مثال کے طور پر حاضہ، حاضانی، ہاؤلائی وغیرہ جو آپ نے یہ سنا ہوگا، پڑھا بھی ہوگا، اولائکا، ٹھیک ہے، یہ آپ نے قرآن پاک میں بھی اولائکا اولا ھدی من ربہم، تو یہ بھی معرفہ ہے، ٹھیک ہے، اس میں اشارہ، اس میں موصول، اس میں موصول، مثال کے طور پر الذی، اشارہ دوسرا اشارہ کہہ رہا ہوں، اس میں موصول جیسے کہ اللتی ہو گیا، الذی ہو گیا، یعنی کہ الذی جو ایک مرد، اللتی جو ایک عورت ہے، ایسے جو موصول صلہ، اس کی بھی ہم بحث کو آگے چل کے پڑھیں گے انشاءاللہ، لیکن یہ موٹا موٹا سے اوپر سے اس کا تعارف ہے کہ یہ معرفہ کی ایک قسم ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے آگے ہم اس میں منادہ، جس میں دوسرا پکارا جاتا ہو، جیسے یا اللہ، ٹھیک ہے، جو یا ہے شروع میں، یا رسول اللہ، یا حسن، یا حسین، یا علی، ٹھیک ہے، یہ جو شروع میں یا آ رہا ہے نا، یہ منادہ کا ہے، ٹھیک ہو گیا، تو اسے بھی معرفہ کہتے ہیں۔ اب ہے ایک معرف باللام، معرف باللام کسے کہتے ہیں؟ الف لام جو لگا ہوتا ہے نا بعض کلمات پر، وہ بھی معرفہ کی علامت ہوتی ہے، اور الف لام جس صیغے پر آ جائے اس کے آخر میں تنوین نہیں ہم دے سکتے، تنوین ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، دو پیش، دو زیر، دو زبر، ان کو تنوین کہتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ یہ معرف باللام، اس کی بھی آگے کافی جیسے مثال کے طور پر الانسان، ٹھیک ہو گیا، یہ معرف باللام ہے، کسی خاص دوسرا نا، یہ بھی آگے آپ پڑھیں گے، دوسرا استغراقی، جنسی، یہ آگے اس کی نا کافی باس ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ آپ آگے پڑھیں گے۔ اور اس کے بعد ہم پڑھیں گے وہ معرفہ جو دوسرا کسی ایک کی طرف مضاف ہو، ٹھیک ہے نا، مضاف کو بھی دوسرا مضاف علیہ کی بحث کو ہم آگے پڑھیں گے، ٹھیک ہے، یہ مرکب اضافی کی بحث کو ہم انشاءاللہ جلدی پڑھیں گے۔ مثال کے اور مثال میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، جیسے کہ کتاب زیدن، ٹھیک ہے، یہ مضاف ہے، یہ مضاف الیہ ہے، یہ کیوں ہے، کیا ہے، ہم آگے انشاءاللہ پڑھیں گے۔ باقی یہ جو کتاب ہے یہ بھی معرفہ کی ہے، کیونکہ یہ کسی خاص بندے کی کتاب کا ذکر ہو رہا ہے، ہمیں یہ پتہ چل چکا ہے، لہٰذا یہ بھی معرفہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جی معرفہ کی اقسام ہے، اور ایک چیز اور پڑھتے ہیں ہم آگے تھوڑا سا، اس میں ذات اور اس میں صفت، اس میں ذات، اچھا، اس میں ذات کسے کہتے ہیں؟ یہ وہ اسم ہے جو جاندار یا بے جان چیزوں کی خود ذات کا نام ہو، ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک پوری ذات کو اس میں لایا جائے، انسانن، ٹھیک ہے، پورے کو پورے انسان اس میں آ جاتے ہیں، فرسن، اس میں سارے گھوڑے آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنا حجرن، سارے کے سارے پتھر آ جاتے ہیں، یعنی کہ پوری کی پوری جو اس کی جنس ہے اس پر دلالت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ اس میں ذات ہے۔ اس میں صفت کیسے کہتے ہیں؟ اس میں صفت کہتے ہیں جو کسی شے کی صفت بتائے، جیسا کہ قبیحٌ، بدصورت، ٹھیک ہے، قبیحٌ، جیسے حسنٌ، خوبصورت، یہ سارے صفات ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کی بھی آگے کافی ڈیٹیل ہوگی، ہم انشاءاللہ پڑھیں گے، لیکن یہ جو آپ کو یہ چیز سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ اسم کیا ہے، اور اس اسم کی جو موٹی موٹی اوپر سے جو بحث ہے وہ آپ پڑھ چکے ہیں، تو اتنی کوئی مشکل یہ ہے نہیں جتنی سمجھی جاتی ہے، ٹھیک ہے،
تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی کامیاب کرے، آپ کو بھی کرے۔ فی امان اللہ۔